अज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अला हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। मोमिनीन कराम, हर साल चहलम और आशूर के वीज़े के ऊपर डिस्कशन की जाती है, ख़ुसूसन चहलम अरबईन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में जो मोमिनीन करने जाते हैं उनके लिए एक बड़ा सवालिया निशान होता है कि हम जा पाएंगे या नहीं। इस साल काफ़ी जो है वो कशमकश है। हम अभी मक्का मुकरमा में हैं और काफ़ी मोमिनीन जो है वो पूछना शुरू हो गए हैं कि क्या पॉलिसी है इस साल। तो जो मालूमात हम ले सकते हैं मीडिया के ज़रिए, अरबी चैनल्स के ज़रिए, इराक़ी हुकूमत के जो चैनल्स हैं उनके ज़रिए, तो उससे अभी तक पाकिस्तान में जो चीज़ें गर्दिश कर रही हैं वो ये हैं कि अरबईन पे जो है वीज़ा नहीं मिलेगा और पाकिस्तानी अफ़गानी ज़ायरीन नहीं जा सकेंगे। तो इसमें मुकम्मल तौर पर सदाकत नहीं है, अलबत्ता काफ़ी हद तक ये बात दुरुस्त है कि जो लोग वहाँ जाते हैं, पासपोर्ट बॉर्डर पे और एयरपोर्ट पे हज़ारों पासपोर्ट पड़े हुए हैं, उनको उन्होंने छोड़ दिया पासपोर्ट को और वहाँ इराक़ में जाके काम करना शुरू कर दिया। वो ख़ुद तो अपने लिए मुश्किल बनाते हैं, जब भी पकड़े जाते हैं वापस आते हैं तज़लील होती है उनकी, लेकिन वो इस सिलसिले में कि हमारा रोज़गार शुरू हो जाएगा, हमारी तंगदस्ती ख़त्म हो जाएगी, उनकी अपनी मजबूरियाँ। लेकिन उनसे गुजारिश है, दस्त बस्ता गुजारिश है, खुदारा लीगल तरीके से जाएँ, इकामा लें, जिस मुल्क का भी ले सकते हैं। यहाँ हम सऊदी अरब में हैं और मैंने सऊदी हुकूमत पर भी तनकीद की है इस हवाले से कि हज की मैनेजमेंट ठीक नहीं थी। बाज़ लोगों ने जो है वो कमेंट्स किए कि आप जो है वो वहाँ बैठे हुए हैं तो आपके लिए मुश्किल बन सकती है। मुझे कोई डर नहीं है, खौफ खुदा है मेरे अंदर। मुझे अगर ये ले भी गए और अरेस्ट भी कर लिए तो मैं कहूँगा कि जी मेरी तनकीद अभी भी बाकी है। मेरे सामने लाशें गिरती रही हैं और मैं देखता रहा हूँ कि पानी तक नहीं था, और हमारी अपनी ऐसी हालत एक दो दफ़ा बन गई है कि हमें आखिरी वक्त महसूस हुआ है। हम जवान हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे अंदर कुव्वत मुदाफ़ियत है, इसके बावजूद हमें मीना के मैदान में दो दफ़ा यही लगा है कि हमारी आखिरी हालत है। ना पानी का ज़्यादा इंतज़ाम था ना कुछ। अब यहाँ कुछ जो है वो हमारे ऊपर काफ़ी बातें करते हैं, जो काफ़िला सालार हैं या जो शिरकत वाले हैं, जो वीज़े दिलवाते हैं, वो हमारे ऊपर ये बातें करते हैं कि मौलाना साहब आपका फ़िकी मसाइल का काम है, वही किया करें। मेरा इंसानियत का और मोमिनियत का काम है। फ़िकी मसाइल भी बताऊँगा, जहाँ भलाई होगी मोमिनियत की वो भी मैं ज़रूर करूँगा इंशाअल्लाह। वीज़ा जो है वो अरबईन का इस वक्त बहुत मुश्किल सूरत हाल है इन लोगों की वजह से जो वहाँ जाते हैं और वहाँ रह जाते हैं। काफ़ी लोग इन्वॉल्व हैं इनमें, मैं मज़ीद डिटेल में नहीं जाना चाहता। हर कोई अपने गिरबान में खुद देखे कि आप मोमिनीन के लिए कितनी मुश्किल खड़ी करें। पहली बात ये पाकिस्तानी हुकूमत से गुजारिश है कि अपना एक मैनेजमेंट रखें, काफ़िले सालार जो भी जाए आपसे रजिस्टर्ड हो, वहाँ जाके काफ़ी काफ़िले सालार ज़ायरीन से जो है वो बदतमीज़ी करते हैं, उनको बेआसरा छोड़ देते हैं, ख़वातीन के साथ नारवा सलूक होता है। तो एक मैनेजमेंट के साथ जाना चाहिए ताकि हमारी नुमाइंदगी सही तरीके से हो। और ज़ायरीन से भी गुजारिश है, पहली काफ़िले सालार की ज़िम्मेदारी है, आप ज़ायरीन की एक आलिम दीन को साथ रखें। एक ज़ियारत से जाने से पहले एक मीटिंग होनी चाहिए, उसमें आप हर खातून को एक नमाज वाली चादर दें कि इसके बगैर हम आपको सफ़र में साथ नहीं रख सकते, और जुराबों की तलकीन करें। इसी तरह पर्दे का बेहतरीन निज़ाम हो, मर्दों के साथ ख़वातीन के साथ एक फ़ासला हो, नमाज की पाबंदी हो, 5 वक्त की नमाज पढ़ने वाला ग्रुप होना चाहिए आपका। काफ़िले सालार रूहानी शख्सियत होनी चाहिए। ट्रिप बना लेते हैं लोग, जाते हैं वहाँ सड़कों के किनारे पेशाब कर रहे होते हैं या सड़कों के किनारे चूल्हा जला के खाना पकाना शुरू कर देते हैं और वहाँ गंदगी फैला देते हैं, अजीब सूरत हाल पैदा कर देते हैं। एक तो बसों की बिल्कुल पाबंदी, अब बसें नहीं जा सकेंगी, पाकिस्तानी बसें इंटर नहीं होंगी। अब इराक़ में उसकी पाबंदी लग चुकी है, जो कि अब चांस शायद 1% भी नहीं है कि आप वहाँ बसें लेकर जाएं। दूसरा, जो लाख लाख 1.5 लाख रुपए पकड़ रहे हैं कि अरबईन के लिए आ जाएं जी, अब काम तैयार है बिल्कुल, उनको वीज़ा मिलने वाला नहीं है, बहुत मुश्किल है। ईरान की पॉलिसी भी सख्त हो गई है, ईरानी वीज़ा भी अब रिटर्न मिलेगा लेकिन शराइत के साथ। ईरानी हुकूमत की और इराकी हुकूमत की आपस में जो है वो डील हो चुकी है, मुआहदा हो चुका है। अब ईरान के ज़रिए जो ज़ायरीन जाएंगे अफ़गानी या पाकिस्तानी, इनको अब बहुत मुश्किल है, इनके लिए अब बहुत मुश्किलात हैं, फ़कत उन लोगों की वजह से जो यहाँ से काम करने वाले उम्माल कहा जाता है उनको लेके जाते हैं, उनसे 3-3, 4-4 लाख रुपए ले लेते हैं और वो बेचारे पैसा भर के इस गर्ज से कि चलें घर के हालात बेहतर हो जाएंगे। इन दोनों से गुजारिश है, जो लेके जाते हैं उनके खुदारा मोमिनीन ज़ायरीन जो दुरुस्त ज़ियारत की तरफ जाते हैं उनके लिए मुश्किलात बढ़ रही।
آپ ایسا اللیگل کام کریں ہی نہ، ایسا غیر قانونی بندہ وہاں لے کر ہی نہ جائیں۔ اب جو کہ بہت مشکل ہو گیا، تقریباً ناممکن نظر آ رہا ہے کہ اب کوئی ایسا بندہ عراق چلا جائے جو وہاں پھر اپنی مرضی سے پاسپورٹ بھی لے لے یا پاسپورٹ رکھ دے اور وہاں پھر اپنی مرضی سے وہاں کام کرنا شروع کر دے۔ اب عراقی پالیسی بہت سخت ہو رہی ہے اس معاملے میں، تو گزارش یہ ہے کہ اپنے آپ کو مینٹین رکھیں۔ پہلی قافلے سالاران کی ذمہ داری ہے کہ اچھا قافلہ تیار کریں، پردے داری، نماز جو گزارش کی ہے۔ دوسری ہماری حکومت کی ذمہ داری ہے، اب جب تک ہماری وزارت خارجہ و داخلہ انوالو نہیں ہوں گے یہ زیارت کا مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے۔ عاشور کی جیسے پالیسی ہوتی ہے، چل رہی ہے، ویزا لے کے اور کوئی جاتا ہے عاشور کر کے آ جاتا ہے۔ 40 پہ ہوتا ہے کہ ہم جی ڈنکی لگا لیں گے اور بغیر اس کے ہم ایرانیوں کے ساتھ انٹر ہو جائیں گے۔ اب ایران آپ کو اس قسم کا موقع دینے والا نہیں ہے، اس کے لیے آپ محتاط رہیں۔ اور جو پیسہ لے رہے ہیں قافلہ سالار کہ پیسہ دے دیں، اب آپ کی 40 تیار ہے، ان کو چاہیے کہ ان کے ساتھ ڈیل کریں کہ اگر ہمارا ویزا نہ لگا، ہم نہ جا سکے، آپ ہمیں ہر چیز کے پیسے پورے برابر واپس دیں گے۔ کیا کرتے ہیں جی، اب تو ہم نے ٹکٹیں کروا لی تھیں، اب تو یہ ہو گیا تھا، اب یہ ہو گیا تھا، اب اتنا آپ کو لاس ہوگا، اتنے پیسے آپ کو واپس ملیں گے۔ ایسا کسی قافلہ سالار کو رعایت نہیں ہے۔ قافلہ سالار سوچ کر آگے بڑھیں، ابھی سے اپنا ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں، ابھی سے اپنا کام کرنا چاہتے ہیں، عاشور اور 40 کے حوالے سے اپنا پراپر ایک نظام بنائیں اور خدا کی راہ کے لیے نکلیں، حسینیت کی راہ کے لیے نکلیں۔ ان چیزوں کو جو ہے کاروبار نہ بنائیں، بزنس نہ بنائیں، بے دینی بے راہ روی کا شکار نہ ہوں۔ یہ راستے حسینیت کے ہیں، ان کو پاک صاف ستھرا، اور ہماری نمائندگی ہونی چاہیے، ہمیں صاف ستھرا رہنا چاہیے، ہماری خواتین جو جاتی ہیں ان کو باپردہ ہونا چاہیے، نماز کی تربیت، صاف ستھرا رہنا، واش روم صاف رکھنے، غسل خانے صاف رکھنے، ہر چیز کو ایک تربیتی دروس ہونے چاہیے۔ جس طرح حج پہ آتے ہیں علماء کرام، ایک پراپر نظام ہوتا ہے حجاج کرام کے ساتھ، زیارت پہ یعنی افسوسناک مرحلہ ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہوتا، جس کا دل کیا قافلہ سالار بن گیا، نمازی ہے نہیں ہے، دیندار ہے نہیں ہے، قافلہ سالار ہے جی، بس جا رہے ہیں جی، کما رہے ہیں۔ تو خدا را ایسے قافلہ سالار اختیار کریں جو دیندار ہوں، اور قافلہ سالاروں سے بھی گزارش ہے کہ ان چیزوں کو مینٹین کر کے چلنا ہے۔ اب جو کرونا کی جو وبا ہے وہ عالمی طور پر پھیلی ہوئی ہے، ختم نہیں ہوئی۔ اب نئی پالیسی شاید یہ لاگو ہونے والی ہے کہ 72 گھنٹے پہلے کا PCR ٹیسٹ کلیئر ہونا چاہیے۔ یہ کرونا ویکسین کارڈ بھی شاید اب عراق 40 کے لیے ایکسیپٹ نہ کرے، اور شاید بائی روڈ کے راستے بالکل بند کر دے۔ ابھی تک جو خبریں آ رہی ہیں، کیوں اتھینٹک ہم بات کر دیں، بعد میں عراقی پالیسی چینج ہو تو کہیں گے جی مولانا آپ نے جھوٹ بولا تھا۔ ابھی تک کی جو خبریں ہیں وہ یہی ہیں کہ بائی روڈ کا پاکستانیوں اور افغانیوں کا راستہ انتہائی جو ہے وہ لمیٹڈ، ناممکن کے قریب ہے۔ بائی ایئر بھی جائیں گے تو ایک خاص لمیٹڈ اجازت ہوگی، ویزا ہوگا، آن ارائیول آپ کو کوئی ویزا نہیں ملنے والا۔ اور یہ جو باہر کے ممالک میں رہ رہے ہیں مومنین، جن کی اپنی ہر ملک کی اپنی ویزا پالیسی ہے، جو تقریباً یورپ میں باقی ویسٹرن کنٹریز میں یہاں رہ رہے ہیں، ان کے لیے کافی سہولیات ہیں، چاہے وہ پاکستانی ہیں یا کوئی بھی ہیں۔ اگر ان کا اس ملک کا پاسپورٹ ہے جس میں وہ رہ رہے ہیں تو اس ملک کی پالیسی کے تحت وہ شاید آن ارائیول ان کو ویزے بھی مل جائیں، اور ان کے لیے کافی نرمیاں ہیں۔ ہمارے لیے نرمی نہیں ہے کیونکہ ہماری غلطیاں ہیں، ہم پاکستانیوں کے لیے، افغانیوں کے لیے نرمی نہیں ہے کیونکہ ہماری غلطیاں ہیں۔ جو باہر کے دوسرے ممالک سے آتے ہیں ان کی ویزا پالیسی بھی اسی طرح نرمی بھی ہے، مزید بھی نرمی ہوگی، اور ان کو آنے بھی دیا جائے گا، اس میں کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ مومنین سنبھلتے میں دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ والحمدللہ رب